अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। सक्सेस, कामयाबी, कामयाबी और कामयाबी। हम सारे ये चाहते हैं कि हम लोग एक कामयाब इंसान ठहरें। और कामयाबी के बारे में अक्सर लोगों की, बहुत सारे लोगों की ये राय है कि कामयाबी किस्मत से मिलती है। कामयाबी का ताल्लुक़ एक इंसान की लक से है। और इसके लिए उनके पास बड़े अच्छे और बड़े भारे दलाइल भी हैं। ये कहते हुए नज़र आते हैं कि देखें जी, एक इंसान जो है जिस मुल्क और जिस घर में पैदा हो गया, अब इसमें अगर वो बहुत ही शानदार घराना है और मुल्क है तो उसकी क्या मेहनत थी, और जो अगर वो बिल्कुल गरीब मुल्क और गरीब जाहिल अनपढ़ घराना और मुल्क है तो उसमें उसका क्या जुर्म था। ये बातें ठीक हैं, ये बातें ठीक हैं, लेकिन अब ये बात तो है कि जिस पे हमारा कंट्रोल नहीं है। इसी पे ग़ालिबन उन्होंने कहा था, बिल गेट्स ने, कि इफ़ यू आर बॉर्न पुअर इट्स नॉट योर फॉल्ट, बट इफ़ यू डाई पुअर इट्स डेफिनेटली योर फॉल्ट। तो बहरहाल आज हम बात करने जा रहे हैं इसी पे कि एक इंसान जो है कामयाबी, और कामयाबी के अंदर जो एक इंसान की जो लक का अमल दखल है, तो इस पे आज चूँकि हमने बात करनी है तो यहाँ पे हम इसका तज़किरा कुछ इस अंदाज में करेंगे। सक्सेस इज़न्ट लक, 11 डेली रिचुअल्स दैट सेट सक्सेसफुल पीपल अपार्ट। यहाँ पे हम देखें, एक दूसरा नुक्ता नज़र ये भी है कि कामयाबी जो है वो दैट इज़न्ट लक, ये गोया कि कामयाबी नाकामी आपकी किस्मत की वजह से नहीं है। और यहाँ पे 11 रिचुअल्स हैं, 11 ऐसे गोया कि आप कह लें रस्में हैं। अगर वो अदा करते रहें, 11 रसूमात अगर आप अदा करते रहें, जो लोग 11 रसूमात को अदा करते हैं वो गोया कि नाकाम लोगों से वो अलग हो जाते हैं और कामयाब लोगों के अंदर शामिल हो जाते हैं। वो कौन सी 11 ऐसी रसूमात हैं, ऐसी प्रैक्टिसेस हैं? सबसे पहली वो ये है, दे स्टार्ट देयर डे अर्ली। वो अपने दिन का आगाज़ जल्दी कर लेते हैं। वो दिन का आगाज़ जल्दी करना जो है, वो वही जो एक बड़ा मशहूर फ्रेज़ है, अर्ली टू बेड एंड अर्ली टू राइज मेक्स द मैन हेल्दी वेल्दी एंड वाइज। तो ये जो है पहली बात, दे स्टार्ट दे डे अर्ली। और दूसरी बात उसके अंदर है, दे प्रायोरिटाइज फिज़िकल हेल्थ। दे प्रायोरिटाइज फिज़िकल हेल्थ। इनका ये अपनी जो जिस्मानी सेहत है, जो अपनी सेहत है जिस्मानी और नफ्सियाती जो है, वो उसे तरजीह देते हैं, पहली तरजीह देते हैं। ओके, दे प्रायोरिटाइज फिज़िकल हेल्थ। और तीसरी बात ये है, दे मेंटेन अ बैलेंस डाइट। और जब सेहत को मेंटेन करना है तो फिर उसकी खातर, उसकी गरज से एक कह लें कि मुतवाज़न ग़ज़ा जो है वो फिर लाज़िम एक इंसान के लिए गोया के बनती है। और मुतवाज़न ग़ज़ा नहीं होगी तो सेहत कैसे बरकरार रहेगी। चौथी रिचुअल जो है, चौथी रस्म जो है, दे प्रैक्टिस माइंडफुलनेस। वो माइंडफुलनेस क्या है कि आप माज़ी से सबक सीख लें और फिर माज़ी को जाने दें, माज़ी में ना रहें। मुस्तक़बिल के बारे में प्लान किया करें मगर मुस्तक़बिल में ना रहें। आप आज के ऊपर और लम्हा-ए मौजूद के ऊपर आप फ़ोकस कर लें। अगर आपने आज और आज लम्हा-ए मौजूद पे आपने फ़ोकस कर लिया तो दैट इज़ गुड। तो इसका मतलब ये हुआ कि आप जो हैं वो ना, यू आर ऑन द राइट पाथ। और फिर अगली बात जो है, पाँचवीं ऐसी रस्म जो है, दे एम्ब्रेस कंटिन्यूअस लर्निंग। वो एक कह लें कि मुसलसल
جو سیکھنے کا عمل ہے وہ اس کو ایمبریس کر لیتے ہیں. دے ایمبریس کنٹینیوس لرننگ. ٹھیک ہے جی، کیا کرتے ہیں؟ دے ایمبریس کنٹینیوس لرننگ. اور چھٹی بات ہے دے سیٹ کلیئر گولز. کیا کرتے ہیں؟ دے سیٹ کلیئر گولز، کہ وہ اپنے جو زندگی کے مقاصد ہیں، جو زندگی میں انہوں نے کرنا ہے، وہ اس کو بہت ہی کلیئرلی ڈیفائن کر کے اس کو لکھ لیتے ہیں. دے سیٹ کلیئر گولز. اچھا جی، آگے یہ ہے دے سراؤنڈ دیم سیلوز with positive energy. They surround themselves with positive energy, positive thinking, positive people, supportive and inspiring people. یہ ساتویں رسم جو ہے کہ وہ اپنے آپ کو مثبت انرجی جو ہے، انرجی مثبت بھی ہوتی ہے منفی بھی ہوتی ہے. اب منفی انرجی تو یہ ہوئی نا، ایک غصہ آیا ہوا ہے تو بندہ ظاہر ہے فزیکلی ایکٹیو ہو جاتا ہے، جسمانی نفسیاتی طور پہ ایکٹیو ہو جاتا ہے، گالی گلوچ کرتا ہے یا لڑائی بڑھائی کرتا ہے. تو اسی طریقے سے پازیٹیو ایموشنز ہوتے ہیں، رحم دلی کا ایموشنز ہے، ہیلپ کرنے کا ایموشن ہے، اور کہہ لیں کہ اپنی ترقی، اپنے اہل خانہ کی مدد جو ہے وہ ایک ایموشن ہے، اور نیکی اور بھلائی کرنے کا، اور ہمدردی کا، اور خدا ترسی کا، اور اللہ سے اپنا ایک تعلق بنانے کا. تو یہ سارے جو ہیں، محبت کا، یہ سارے جو ہیں ایموشنز ہیں، یہ پازیٹیو انرجی ہے. تو پازیٹیو انرجی جو ہے وہ اس طرح وہ ہمیشہ پازیٹیو سوچنے کی کوشش کرتے ہیں، پازیٹیو لوگوں سے اپنا تعلق بناتے ہیں. تو دے سراؤنڈ دیم سیلوز وتھ پازیٹیو انرجی. آٹھویں ایسی جو رسم ہے دے مینیج دیئر ٹائم افیکٹولی. وہ اپنے ٹائم کو مؤثر انداز کے اندر مینیج کر لیتے ہیں. دے مینیج دیئر ٹائم افیکٹولی. تو یہ ہے وہ ٹائم کی مینجمنٹ کو اہمیت دیتے ہیں. اور کیوں دیتے ہیں؟ کیونکہ زندگی ٹائم ہے، ٹائم زندگی ہے. زندگی ہمیں ملتی ہے سالوں اور مہینوں اور ہفتوں اور دنوں اور گھنٹوں اور منٹس اور سیکنڈز کی صورت میں. تو اگر وہ زندگی ہمیں اس طرح مل رہی ہے تو پھر زندگی ایک ٹائم ہی ہے. تو وہ ٹائم کی بہت قدر کرتے ہیں. آگے جو 9 نمبر پہ جو ہے ایسی رسم جو ہے وہ ہے دے ویلیو ریلیشن شپس. وہ جو پازیٹیو ریلیشن شپس بناتے ہیں اور ان کو چلاتے ہیں، اس کو وہ اہمیت دیتے ہیں. پازیٹیو ریلیشن شپ کو وہ بناتے ہیں اور وہ چلاتے ہیں، وہ اس کو اہمیت دیتے ہیں. دے دے ویلیو ریلیشن شپس. 10ویں بات دے پریکٹس گریٹیچیوڈ. وہ کیا شکر گزاری والا رویہ اختیار کرتے ہیں. شکر گزاری کس بات کی بھائی؟ اللہ رب العزت کی، اپنے والدین کی، ان تمام تر لوگوں کی کہ جنہوں نے چھوٹی سی نیکی اور بھلائی بھی کی یا کرنے کی کوشش کی، اور پھر پورے معاشرے کی. اور پھر شکر گزار اللہ کا ہونا کہ میری گزری ہوئی زندگی اچھی ہے، ہمیشہ یہی کہنا، اور مستقبل کے بارے میں اچھی امیدیں رکھنا. تو دیٹ از گریٹیچیوڈ. اپنے حال پہ بھی خوش رہنا. خوش رہنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو بہتر ہم کرنے کی کوشش نہیں کریں گے، بلکہ جو خوش رہنے والا انسان ہے وہ زیادہ بہتر انداز کے اندر اور زیادہ تسلسل سے اپنی زندگی کی بہتری جو ہے اس کی کوشش کر سکتا ہے اور اس کو بنا سکتا ہے. 11ویں اور آخری رسم جو ہے دے اسٹے کنسسٹنٹ. وہ اپنے تمام تر اچھی جو عادات ہیں، جو اچھی رسومات ہیں، جو اچھی روٹینز اور ہیبٹس ہیں، وہ ان کے اندر بہت ہی کنسسٹنٹ ہوتے ہیں. وہ ان کے اندر بہت ہی گویا کہ ایک تسلسل قائم رکھتے ہیں.